अस्सलाम वालेकुम. मैं चाहत फतेह अली खान, all the way from London, but right now, mashallah, Lahore, such a lovely people, lovely food, and mashallah, respectable police as well. आज मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि माशाल्लाह हमारी जो पंजाब पुलिस है वो क्या ठीक ठीक कर रही है. उस्मान साहब आईजी हैं माशाल्लाह. मुझे अचानक आज इधर किसी के थ्रू जी इधर आने का इत्तेफाक हुआ. मैं आज से 10 साल पहले भी आया था. तो ये देखिए वीआईपी ऑफिस बन गए हैं. पाकिस्तान पंजाब के 735 जी थाने हैं, 735 वो बिल्कुल ऐसे बन गए हैं कि जैसे 5 स्टार होटल होता है. अस्सलाम वालेकुम, मैं जवील फारूकी हूँ. आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं. तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है. और तमाम दूध पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिजिटल मीडिया के ऊपर एक और तहलका मचाने को तैयार है. वैसे तो चारों शाने चित कर रखा है तमाम सियासी जमातों को, लेकिन आज जिस अंदाज से एक बड़ा ऑनलाइन जलसा मुनक्किद करने की कोशिश की जा रही है, पहले इमरान खान साहब की क़यादत में एक बड़ा ऑनलाइन जलसा ऑलरेडी पीटीआई कर चुकी है. अब एक लीडरलेस जलसा छोटी मोटी क़यादत के साथ किस तरह का होगा, ये देखने वाली बात होगी. दूसरा, चाहत फतेह अली खान ब्रांड एम्बेसडर मुबैना तौर पर बन चुके हैं पंजाब पुलिस के, और वो 5 स्टार थाने दिखा रहे हैं. शुरू में एक वीडियो आपने मुलाजा कर ली होगी, 5 स्टार थाने दिखा रहे हैं पंजाब के अंदर. तो मैं ये आपसे जानना चाहूँगा कि आपने भी इस तरह के कोई 5 स्टार थाने देखे या नहीं देखे. तो ये खबरें आपके साथ शेयर करूँगा. एक आध वीडियो और भी है, तो इसलिए आपने इस व्लॉग को शुरू से आखिर तक देखना है ताकि इंफॉर्मेशन फ्लो इंटैक्ट रहे. दूसरा, अगर आपने अभी तक अपनी विलिंगनेस से, अपनी चाहत से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चाहत फतेह अली खान से पूछे बगैर, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा. बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अंगूठे या उंगली से दबा दीजिएगा ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें. आज की टॉप स्टोरी पीटीआई का वो तहलका खेज जलसा है जो आज शब 9 बजे ऑनलाइन सारे सोशल मीडिया के ऊपर होने जा रहा है. यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, स्पेस, हर जगह पर इस वक्त यही हल्ला बोला जा रहा है. और टॉप ट्रेंड्स अगर आप देखें तो इस वक्त जो टॉप ट्रेंड चल रहा है, सबसे ऊपर जो ट्रेंड चल रहा है वो है पहला ऑनलाइन पार शो. और रोजाना की बुनियाद के ऊपर इसमें 80-90 हज़ार पोस्ट यानी ट्वीट्स हो रहे हैं. तो ये गेम चेंजर हो सकता है. और इस जलसे का फ्लायर भी मुख्तलिफ जगह के ऊपर शेयर किया जा रहा है. अभी ये फ्लायर आप देख सकते हैं, इसमें सारी टॉप लीडरशिप इंक्लूडिंग इमरान खान साहब, इनकी पिक्चर्स लगी हुई हैं. तो ये जलसा तहलका मचाने को तैयार है. तो मेरे ख्याल में ये मेरी आज की पहली टॉप स्टोरी है. दूसरी टॉप स्टोरी मैं शामिल करता हूं, बड़ी इंपॉर्टेंट. वैसे तो हम दुनिया में रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, कानून के शिकंजे में सबको लाने की बात करते हैं, कानून के कटहरे में लाकर उनसे एहतसाब की बात करते हैं. लेकिन जब बात मुअज़्ज़ज़ जजेस और उनकी बेगमात की आती है तो उस हवाले से एक नोटिफिकेशन सर्कुलेट कर रहा है. मैं चाहूँगा कि इसकी आप तस्दीक भी कर दीजिएगा. अगर ये नोटिफिकेशन दुरुस्त नहीं है तो इसकी क्लैरिफिकेशन आ जानी चाहिए. बहरहाल बहुत ऑथेंटिक वेरीफाइड अकाउंट से ये नोटिफिकेशन ट्वीट हो रहा है, जरा मुलायजा कीजिएगा. इशुएंस ऑफ एयरपोर्ट एंट्री पास 2023. आई एम डायरेक्टेड टू रेफर टू सुप्रीम कोर्ट लेटर नंबर इतना dated 21st September 2023 on the subject cited above, and to say that Secretary Aviation has been pleased to exempt spouses of serving judges and chief justice of Supreme Court of Pakistan from body search at all airports. यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो चीफ जस्टिस हैं और उनके साथ साथ तमाम जो जजेस हैं, उनकी बेगमात के, उनके स्पाउसेस के जो सर्च होता है एयरपोर्ट सिक्योरिटी स्टाफ की जानिब से, बॉडी सर्च होता है, उससे एग्जेप्ट किया जाए, यानी उससे मुस्तस्ना करार दिया जाए और इसके बगैर ही उनको जाने की इजाज़त दी जाए. तो हम रूल ऑफ लॉ की इस मुल्क के अंदर बात करते हैं, हम जस्टिस सिस्टम की बात करते हैं, लेकिन वही वीआईपी कल्चर, एक आम आदमी को पकड़ा जा सकता है, रोका जा सकता है एयरपोर्ट के ऊपर, लेकिन
معزز ججز صاحبان اور چیف جسٹس صاحبان، اور وہ جن کو آپ پوچھ بھی نہیں سکتے، ان سب کے بارے میں سوال ہو ہی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا۔ تو میری نظر میں یہ میری آج کی سیکنڈ ٹاپ سٹوری تھی۔ آج کی تھرڈ ٹاپ سٹوری شامل کرتے ہیں۔ حامد خان صاحب نے ایک پروگرام میں بات کی، انہوں نے کہا سپریم کورٹ کا فیصلہ خوش آئند ہے لیکن پی ٹی آئی سے متعلق دیا گیا تاثر غلط ہے۔ حامد خان معروف وکیل ہیں تحریک انصاف کے اور سینئر رہنما بھی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف یعنی پی ٹی آئی کے سینئر رہنما حامد خان نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ نے ایک بار پھر 8 فروری کو الیکشن کا فیصلہ دیا ہے جو خوش آئند ہے۔ ایک نجی ٹی وی چینل کے پروگرام نیا پاکستان میں میزبان شہزاد اقبال سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے یہ تاثر غلط دیا ہے کہ تحریک انصاف الیکشن ملتوی کرانا چاہتی ہے۔ حامد خان نے کہا کہ سپریم کورٹ نے جو وضاحت مانگی ہے اس پر جامع جواب دیں گے اور کورٹ کو اپنے خدشات بھی بتائیں گے۔ یہ میری نظر میں آج کی ٹاپ تھرڈ سٹوری ہے، اور اب ہم شامل کرتے ہیں چوتھی مختصر سی لیکن بڑی اہم سٹوری ہے، بڑی اہم سٹوری ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہم دنیا کے کسی خطے کے اندر بھی ٹاپ کریں نہ کریں، اس معاملے میں ہم نے نمبر 1 مار لیا ہے، اور وہ کیا ہے؟ کراچی ملک ہی کا نہیں بلکہ دنیا کا آلودہ ترین شہر بن گیا ہے۔ کراچی دنیا کا آلودہ ترین شہر بن گیا ہے، نمبر 1 مارا ہے کراچی نے۔ کراچی ملک ہی نہیں بلکہ دنیا کا آلودہ ترین شہر بن گیا ہے، جہاں کھلی فضا میں شہریوں کا سانس لینا محال اور صحت کے لیے خطرہ بن گیا ہے۔ اتوار کو دن کی سرگرمیاں شروع ہونے سے پہلے ہی صبح سویرے شہر میں پارٹیکولیٹ میٹر کی تعداد 332 ریکارڈ کی گئی ہے۔ دوسری جانب شہر قائد میں فضائی آلودگی کنٹرول کرنے کے اقدامات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ لاہور کی فضا میں آج پارٹیکولیٹ میٹر کی تعداد 197 ریکارڈ کی گئی۔ لاہور دنیا بھر میں فضائی آلودگی کی فہرست میں 6 نمبر پر ہے، کراچی پہلے نمبر پر، لاہور 6 نمبر پر۔ اور بارش کے لیے 2 خصوصی جہازوں سے کیمیکل چھڑکا گیا، بادلوں پر 48 فلیئرز چلائے گئے جس کے بعد بادل برسے۔ اس کے علاوہ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں بنگلہ دیش کا شہر ڈھاکہ دوسرے نمبر پر، کراچی پہلے نمبر پر، ڈھاکہ دوسرے نمبر پر ہے جہاں ایئر کوالٹی انڈیکس 268 ہے۔ بھارتی شہر کولکتہ اس فہرست میں 4تھے نمبر پر ہے اور ایئر کوالٹی انڈیکس اس کا 253 ہے۔ تو ہم کہیں نہ کہیں بہرحال نمبر 1 مار گئے ہیں، اچھا یا برا یہ ہمارے لیے شرمندگی کی بات ہے یا نہیں ہے۔ بہرحال اپنا کام بنتا بھاڑ میں جائے جنتا، یہ ہمارے سیاستدانوں کا موٹو ہے، اور اس موٹو کے اوپر چلتے ہوئے جو کچھ ہم سہ رہے ہیں ہم سہ رہے ہیں۔ جناب آج کی بولتی تصویریں، پہلی بولتی تصویر یہ ملاحظہ فرمائیے، جناب آصف علی زرداری صاحب پشاور پہنچے ہیں اور پشاور پہنچنے پر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا ہے پشاور پہنچنے کے اوپر آصف علی زرداری صاحب کا۔ تو میرا تو یہاں پر یہی کہنا ہے کہ ٹرک جو ہے نا وہ چاپر بننے کو تیار ہے، ٹرک چاہتا ہے کہ بس میں اڑوں، اور اڑنے کے لیے اس کو پنکھ لگائے جا رہے ہیں۔ تو ایک طرف رکشہ ٹرک بننے کو تیار ہے میں بلاول کی بات کر، ایک طرف رکشہ ٹرک بننے کو تیار ہے کہ مجھے بڑے ہو کے ٹرک بننا ہے، اور دوسری طرف ٹرک جو ہے نا وہ چاپر بننے کو تیار ہے کہ مجھے پرائم منسٹر بننا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ 2 سیلف ایکسپلینیٹری پکچر تھی۔ سیکنڈ پکچر ہم شامل کرتے ہیں۔ سیکنڈ پکچر جب اس کو یوں آپ ڈپیکٹ کر سکتے ہیں، سیکنڈ پکچر کو یوں ڈپیکٹ کر سکتے ہیں کہ جب ایجپٹ کی ممی ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا آئرن مین ہوا کرتا تھا، جب ایجپٹ کی ممی، یہ ملاحظہ کیجئے گا، یہ خود ساختہ آئرن مین، یہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ جو شخصیت کھڑی ہیں ان کو حال ہی میں خطاب ملا ہے کے پی کے تیلے کا، لیکن یہ اصل میں ایک عرصے تک ایشیا کے آئرن مین رہے ہیں، آج کل ایجپٹ کی ممی تصور کیے جاتے ہیں۔ یہ دوسری سیلف ایکسپلینیٹری پکچر تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اب ہمارا موسٹ پاپولر سیگمنٹ یعنی کیسے کر لیتے ہو یار سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ چاہت فتح علی خان سے پوچھے بغیر میرے پاس ایسا کوئی 5 سٹار تھانہ نہیں ہے جس میں پکڑ کے آپ کو زبردستی کہہ سکوں گا سبسکرائب کریں۔ بیل آئیکن یعنی گھنٹا یا گھنٹی اپنے انگوٹھے سے ضرور دبائیے گا۔ اب ذرا ہم شامل کر لیتے ہیں آج کے وائرل بیانات۔ کیسے کر لیتے ہو یار، پہلا وائرل بیان میں شامل کرنے لگا ہوں۔ عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں راحیل شریف نے توسیع کے بدلے پاناما کا معاملہ حل کرنے کی پیشکش کی تھی جسے نواز شریف نے رد کر دیا۔ سنیے گا ذرا، غور فرمائیے۔ راحیل شریف نے توسیع کے بدلے پاناما کا معاملہ حل کرنے کی پیشکش کی تھی جسے نواز شریف نے رد کر دیا تھا، اور
हाल ही में कौन सी पेशकश के जरिए आप पाकिस्तान आए हैं, ठीक है, या फिर बाजवा साहब ने क्या कोई पेशकश की थी आपको या नहीं की थी? मतलब यार आप कमाल करते हैं, आप लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। मैं कहता हूं यार कैसे कर लेते हो यार। हाफ ट्रूथ जो होता है ना वो अताई डॉक्टर जैसा होता है जो आपका इलाज करता है। पूरा बात किया करो ना। अभी आप किसके कहने पे, किसकी आशीर्वाद पे आए हैं ना इस मुल्क के अंदर। आगे चल लेते हैं जी। आगे राजा परवेज अशरफ साहब, कभी कभी ये अच्छी बात कर जाते हैं राजा साहब, इनकी बात आपके सामने रखता हूं। उन्होंने कहा आज इलेक्टेबल्स के हालात बहुत पतले हैं, आज का वोटर मुख्तलिफ है, ज्यादा बाशऊर हो गया है। इमरान खान ने सोशल मीडिया और नौजवान का अच्छा इस्तेमाल किया, यह हकीकत है, उन्होंने लोगों को शऊर और आगाही दी है। राजा परवेज अशरफ, ये साबिक स्पीकर कौमी असम्बली, साबिक वजीर आजम पाकिस्तान, बड़ी जबरदस्त बात कर ली है। मैं फिर कहता हूं कि अब आपको पता चल गया है कि न नौमन राधा होगी, वो क्या, न नौमन तेल होगा, न राधा नाचेगी, तो आपने फिर मैं कहूंगा कैसे कर लेते हो यार। आगे सलमान अकरम जा साहब, राजा साहब, जमीनी सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। एक पार्टी को फ्री हैंड दिया गया है और ज्यादा मौका दिया जा रहा है। दूसरी पार्टी के लोगों के शनाख्ती कार्ड्स भी अब ब्लॉक किए जा रहे हैं ताकि वो इलेक्शन ना लड़ सकें। पोस्टर तक लगाने की इजाजत नहीं दी जा रही, दहशत फैलाई जा रही है। और ये जो सब कर रहे हैं उनसे मैं इतना कहूंगा भाई कैसे कर लेते हो यार, कैसे, आई मीन कैसे। आगे और यह मकबूल जान साहब, जब जुल्फिकार अली भुट्टो ने 1977 के इलेक्शनों में डिप्टी कमिश्नरों को डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर लगाया तो तमाम सियासी पार्टियों ने कहा कि इसने धांधली की बुनियाद रख दी है, जिसके नतीजे में ऐसी मुल्कगीर तहरीक चली जो भुट्टो को ले डूबी। 46 साल बाद जस्टिस फायज ईसा ने फिर बुनियाद रख दी है, अल्लाह खैर करे। और इस दौर में आपके सामने एक मर्डर होने जा रहा है, जिसको आप जुडिशियल मर्डर कह सकते हैं, उसको नहीं रोक रहे। 50 साल पुराने जुडिशियल मर्डर की तहकीकात हो रही है यार, ये कैसे कर लेते हो यार। आगे आरिफ हमीद भट्टी साहब, अवाम की शिरकत के बगैर ना तो शफाफ इलेक्शन हो सकते हैं ना ही इलेक्शन का माहौल बन सकता है। इंसाफ मांगने पर नोटिस। सर कौन सी अवाम? अवाम वही जो 31-32 लोग हैं नवाज शरीफ साहब के इर्द गिर्द, वो अवाम है, या वो 25 करोड़ खोते हैं जिनको समझकर बिरयानी बनाकर खा जाते हैं, वो अवाम है? कैसे कर लेते हो यार। आगे शाजिया मरी, जो तरक्की सिंध में हुई है उसे मुल्क भर में फैलाने का वक्त आ गया। बिल्कुल फैलाने का वक्त आ गया। हुई किधर है? नंबर 1 मारा है आलूदगी में, इसीलिए मैंने रिपोर्ट छापी, नंबर 1 कराची ने मारा है आलूदगी में। फिर कहता हूं भाई कैसे कर लेते हो यार। एक तरफ रिक्शा ट्रक बनने को तैयार है, ट्रक जो है वो चॉपर बनने को तैयार है, और सिंध की तरक्की जो है मिसाली है, पेरिस से भी ऊपर है। भाई वाह भाई वाह, ख्वाबो ख्याल, ख्यालो खद, हर जगह आप ही आप। आगे चलते हैं। आरिफ हमीद भट्टी अगेन, आरिफ हमीद भट्टी साहब अगेन, मौजूदा ब्यूरोक्रेसी से इलेक्शन करवाने की बजाय बेहतर है बिलावल भुट्टो जो कहते हैं इस लाडे शख्सियत को सिलेक्ट कर लें। कुछ अफसरों ने अवाम पर जुल्म की इंतहा तो की है, अपने महकमों के लिए भी बदनामी का बायस बने। सर वो फिर दिखाना भी तो है ना इंटरनेशनल फोरम्स को कि हमारे यहाँ बड़े बेहतरीन इंतखाबात हुए, ऑब्जर्वर्स आए और पता नहीं क्या क्या, तो उसको भी आप मलहूज रखें ना। जावेद लतीफ साहब, खित्ते को नवाज शरीफ की जरूरत है। फित्ते को अच्छा खित्ते को, अच्छा सॉरी कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो यार फित्ते को। तो मेरे मुंह से कुछ और निकलने लगा था, मैं कहना भी नहीं चाहे। एतजाज हसन साहब, कानून पर काली स्याही मल दो, तारिक मसूद बेंच में नहीं बैठ सकता था, इस मुल्क में अब कोई कानून नहीं रह गया। कानून नहीं रह गया, बिल्कुल नहीं रह गया, नून जरूर मौजूद है। काफिल इफ्का पहले से साइलेंट था, वो जो होता है ना नून गुन्ना, काफिल इफ्का गुन्ना गुन्ना हो चुका था, इसलिए नून ही नून है हर तरफ। कानून का काफिल इफ्का कवा खा गया। आगे चलते हैं। नहीं मोहसिन बेग साहब, फसादी मुसलसल कोशिश कर रहा है कि इलेक्शन ना हो सके। ये नेक्स्ट लेवल है भाई, ये भी नेक्स्ट लेवल है भाई, ये भी नेक्स्ट लेवल है। फिर मैं कहूंगा कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो यार। इनकी जो इनका जो इसमें मुखातिब है वो मेरे ख्याल में खान साहब हैं, समझ जाए ना आप। हाफिज फरद अब्बास, निगरान हुकूमत के वज़रा ने इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए इस्तीफे दिए। यही वज़रा हैं जो 4 माह से इक़्तिदार के मजे लूटते रहे और अपनी वफादारियां साबित करते रहे। हमारा शुरू से मौक़िफ़ था कि निगरान सेटअप न्यूट्रल नहीं है, हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ। और ये बात भी इनकी दुरुस्त है कि जो वज़रा इस वक्त इस्तीफे दे रहे हैं वो आने वाले दिनों में इंतखाबात में कंटेस्ट करेंगे और करते हुए नजर आएंगे। मुज़म्मिल असलम साहब, अगला वायरल बयान, जितना जोश और वलवला इलेक्शन शेड्यूल आने के बाद पीटीआई के कारकुनों में देखा जा रहा है, बाकी जमातें इतनी ठुस क्यों लग रही हैं? इत्तेफाक से दानिश्वर भी कुछ गमगीन है। गम इसी बात का है
کہ ہر الٹی چیز ادھر ڈالی جا رہی ہے کہ نہیں چاہ رہا وہ خان الیکشن نہیں چل رہا, لیکن یہ جو چاہ رہے ہیں وہ نکل نہیں رہے. یہ کیسے کر لیتے ہیں یار, کیسے کر لیتے ہیں. آگے جی, بابر اعوان صاحب, جاگ اٹھا کپتان کا بلوچستان, ہرنائی کے بعد پشین میں بھی عوام نے تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ سنا دیا. بلوچستان میں بھی تبدیلی کی لہر زور پکڑ گیا. ابھی تو کپتان کی تصویر اٹھائے عوام اتنے بڑے جلسے کر رہے ہیں, کپتان جلد آئے گا, عوام کا طوفان آئے گا. ویری ویلڈ پوائنٹ. عمران ریاض خان کا ایک ٹویٹ شامل کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں سکوت ڈھاکہ 16 دسمبر سیاسی استحکام, عوامی حمایت اور قومی یکجہتی کے بغیر بہترین فوج بھی کامیاب نہیں ہو سکتی. اگلا وائرل بیان اطہر کاظمی صاحب, ڈار صاحب کی جانب سے الیکشن شیڈیول جاری کرنے پر تنقید بلا جواز ہے. ہاں یار, آپ کو اور ہم کو تنقید نہیں کرنی چاہیے اس کے اوپر, انہوں نے کیوں پہلے شیڈیول شیئر کر دیا, انہوں نے جو کثر نفسی سے کام لیا, وہ چاہتے تو الیکشن کے نتائج بھی جاری کر سکتے تھے. بھائی نتیجہ تو آلریڈی جاری ہو چکا ہے یار. اطہر کاظمی صاحب آپ سمجھیں, یونیورسل فیکٹ ہے بھائی, وہ جیتے ہوئے ہیں, کیسے کر لیتے ہو یار. آگے عدنان عادل صاحب, کارخانے چل نہیں رہے, کاروبار مندہ ہے, لیکن سٹاک مارکیٹ آسمان پر جا رہی ہے. چمتکار ہے بھائی, چمتکار ہے, بہت اعلیٰ چمتکار ہے, بہت اعلیٰ. یہ آج کے ہمارے وائرل بیانات, یعنی کیسے کر لیتے ہو یار. تو آج رات پی ٹی آئی جس انداز سے تہلکہ مچانے جا رہی ہے, ویسے میں آپ کو سچی بتاؤں, جب یہ انڈرسٹوڈ تھا کہ آپ آن لائن اتنا کچھ کر سکتے ہیں اور ووٹر اور ورکر کو موبلائز کر سکتے ہیں, تو گراؤنڈ پہ جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی. جب آپ کو پتا ہے کہ آپ کے لوگ اس طرح سے گرفتار ہو سکتے ہیں, یہ میں پہلے سے مشورے دیتا آ رہا ہوں کافی دن سے. اٹس اے گڈ انیشیٹو کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے وہ آن لائن کرے. اب چیزیں, اب یوتھ بیدار ہو چکی ہے, اور آج رات 9 بجے بہت بڑا تہلکہ مچنے جا رہا ہے. تہلکہ چاہت فتح علی خان نے بھی مچا دیا ہے, اور وہ اس صورت میں انہوں نے مچایا کہ انہوں نے پنجاب کے تھانوں کو 5 سٹار ہوٹل کے درجے قرار دے دیا. وہ پنجاب پولیس کے مبینہ طور پر برانڈ ایمبیسڈر بھی بن چکے ہیں, اور پھر وہ کس طرح سے تعریف اور توصیف کر رہے ہیں آئی جی پنجاب کی. دونوں کی کارکردگی ایک جتنی لگتی ہے مجھے, بائی دا وے وداؤٹ ڈیو ریسپیکٹ اینڈ اپالوجیز. ان کی سنگنگ میں خدمات ہیں جس طرح سے, اس طرح سے ان کی سیکیورٹی میں اتنی ہی خدمات ہیں, لیکن پھر بھی چلیں دیر آیا دوسرا. ان کا بھی چھوٹا سا ایک کلپ ہے, ملاحظہ کیجیے, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کیجیے. آئی لو یو آل. جیسے میں نے سنگنگ میں محنت کی جی کر رہا ہوں, تو ایسے کوئی بھی گانا جی گا سکتا ہے. ایسے ہی اگر آپ کی ولنگ ہے تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں جی لائف میں. اور اس کی ماشاءاللہ مثال سر عثمان ہے. ماشاءاللہ انہوں نے 700 سے اوپر جو تھانے ان کو وی آئی پی کے طریقے سے جی بنا دیا, اور کافی کچھ بھی کر رہے ہیں. تو میں پھر سے ایک دفعہ پاکستان زندہ باد, پاکستان پولیس, پاک پولیس زندہ باد. یہ مجھے اسپیشل سوینئر جی دے رہے ہیں سر, بہت مہربانی. اللہ کا شکریہ. آپ کے ساتھ پاکستان جائے گا انشاءاللہ. شکریہ. اور ماشاءاللہ ایسے ہی ہمارا پاکستان رہتی دنیا تک قائم رہے گا. السلام علیکم.